आओ इस तीरा बख्त दुनिया में फ़िक्र की रोशनी को आम करें, आमन को जिनसे तक़वियत पहुँचे ऐसी जंगों का एहतमाम करें। पिछले 24 घंटों से पाकिस्तानी मीडिया हो या इंडियन मीडिया, पाकिस्तानी सियासतदान हो या इंडियन सहाफ़ी या सियासतदान, वॉर मॉन्गरिंग हो रही है, पसंदीदा खेल करार दिया जा रहा है। अब से कुछ देर पहले एक पाकिस्तान के बड़ा नाम है सहाफ़त में, उन्होंने लिखा कि इंडिया पाकिस्तान T20 मैच में भारत की 6 विकेटें गिर गईं। उन्होंने जिक्र नहीं किया कि पाकिस्तान के 26 लोग भी मारे गए, जिसमें बच्चे भी शामिल हैं। कोई बिल्ली का बच्चा भी मर जाए ना तो उसके इर्द गिर्द खड़े लोगों को अफसोस होता है, लेकिन हम इन जानों की परवाह किए बगैर, शायद हमने वो माहौल नहीं देखा, शायद हम देख नहीं रहे गज़ा में क्या हो रहा है कि जब बच्चों के और बाकी लोगों के सर खुले हुए, जिस्म फटे हुए हैं, ऐसी लाशें मिल रही हैं। हम इसको खेल करार दे रहे हैं और बहुत मज़ा ले रहे हैं इससे। दीनी जमातों ने, सियासतदानों ने जो अपोजिशन में हैं, और सहाफ़ियों ने, क्योंकि सहाफ़ी तो अब रहे नहीं हैं, सब माउथ पीसेस हैं सबके, कुछ पॉलिटिकल वर्कर्स आप उनको कह सकते हैं, वो सब ये कह रहे हैं कि जी मारो मिसाइल। राना सनाउल्लाह ने अब से कुछ देर पहले एक बयान दिया मीडिया को, जो बहुत जगह रिपोर्ट हुआ। उन्होंने बोला कि हमने मुतनासिब यानी कि इक्वल जवाब दे दिया है भारत को। भारत ने दरअंदाजी की थी, आइंदा भी करेगा तो हम उसको भरपूर जवाब देंगे, हम मज़ीद कोई कार्रवाई नहीं करेंगे। उनका कहने का ये अंदाज़ था, जिसको इमरान रियाज खान जो PTI वर्कर हैं सहाफ़त के भेस में, वो ये कह रहे हैं कि देखो जी अमेरिका से फ़ोन आया और बुज़दिल डर गया और अब दब गया और भारत को जवाब नहीं देगा, मिसाइल मारो। इंसानियत भूल गए, खुद अपनी जान बचा के भगौड़े बैठे हुए दूसरे मुल्कों में, और यहाँ पर लोगों को मरने के लिए जंग छेड़ने की प्रोवोकेशन कर रहे हैं। क्योंकि वो PTI के बाकी भी आप पेजेस देख लें, इस वक्त ये कह रहे हैं कि जी मरीम नवाज़ ने बयान नहीं दिया और शहबाज शरीफ ने बयान नहीं दिया। किस किस्म के बयान आप चाह रहे हैं? और इमरान खान को बाहर निकालो, वो जवाब देगा। पुलवामा अटैक याद है 2019 में, उसके फौरी बाद कुछ दिनों बाद इमरान खान साहब ने खिताब किया था कौम से, मुझे अच्छी तरह याद है। फरवरी या मार्च 2018 की बात है, फरवरी 2018, 14 फरवरी को पुलवामा अटैक हुआ था 2019 को, और 18 या 19 फरवरी 2019 को उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बहुत अच्छा खिताब किया था कौम से। मैं कहूँगा अच्छा खिताब किया। तो उन्होंने बोला था कि भारत आए, कुछ ऐसे सबूत हैं उसके पास, तो हम अपनी सरजमीन दहशतगर्दों के हाथों इस्तेमाल नहीं होने देंगे, आए पेश करें, हम मुनासिब कार्रवाई करेंगे। इमरान खान कौन सा गन लेके या तोप लेके घुस गया था वाघा के रास्ते भारत में? किस किस्म की आप मिसालें दे रहे हैं? खैर किसी भी किस्म की ये कोई एडवेंचरस सिचुएशन नहीं है, बड़ी ग्रीव्ड सिचुएशन है। बच्चे मर रहे हैं, लोग मर रहे हैं, औरतें मर रही हैं, चाहे इस तरफ हो या उस तरफ हो। नफ़रत फैलाई जा रही है। वहाँ जो नुकसान हो रहा है, वहाँ से मोदी, जिसका आपको पता ही है, वो वोट लेने के लिए मुसलमानों को मारता है, वो वोट लेने के लिए पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात करता है, कर तो कुछ सकता नहीं है, बात करता है। 2027 के इलेक्शन में वो चाहता है कि मेरी बका रहे, मेरा इक़्तिदार रहे, इसी वजह से उसने अभी से एडवेंचर शुरू कर दिया है। वो और बौखला है, वह क्यों है कि बिहार और गुजरात में इलेक्शन होने वाले हैं, गो के चंद सीट्स पर हैं, तो उसको वो भी चाहिए, क्योंकि उस इम्प्रेशन का असर पड़ेगा 2027 के भारत के इलेक्शन में। 2019 के इलेक्शन में BJP ने, मोदी ने 303 सीटें हासिल की थी। उसके बाद जब 2024 का इलेक्शन हुआ तो मोदी को जाम था कि मैं अब की बार 400 पार, और उसकी औकात 240 पे ख़त्म हो गई। मैं आई एम सॉरी, मैं इस तरह के वर्ड्स किसी के लिए यूज़ नहीं करता, अनटिल अनलेस कि मेरा कोई दोस्त यार ना हो मोहब्बत में। मैं इस वक्त नफ़रत में यूज़ कर रहा हूँ, इस वजह से कर रहा हूँ कि ये मोदी ऐसा इंतहा पसंद है। आज से 11 साल पहले जब ये पहली बार भारत में इक़्तिदार में आया, तो भारत का बचा कुचा सेक्युलर चेहरा, सेक्युलर की डेफिनेशन क्या है कि जिस रियासत का कोई मज़हब ना हो, वो तमाम मज़ाहिब को इक्वल राइट्स दें, इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ दें। तो 2014 के मई के महीने में मोदी के आने के बाद भारत का जो बचा कुचा सेक्युलर चेहरा था वो मस्ख हो गया था और मुसलसल हुए जा रहा है, अनटिल अनलेस कि किसी और को मौका ना मिले। तो वो अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए, इक़्तिदार को दवाम बख्शने के लिए मुसलमानों की लाशें गिराता है, पाकिस्तान पर हमले करता है। कभी 2019 का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन सामने आता है, उसके बाद वो घुसने की कोशिश करता है, अपना पायलट
کھو دیتا ہے، پاکستان اس کو گرفتار کرتا ہے، اور پاکستان، مجھے یاد ہے عمران خان صاحب نے قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے اس بات کا اعلان کیا تھا کہ ایک اچھا جسچر انہوں نے شو کیا تھا اور ابھینندن کو رہا کر دیا تھا۔ اس کے بعد اپوزیشن کی طرف سے کچھ بیانات آئے تھے جس کا بڑا ہی بونگا جواب دیا تھا اس وقت کے پی ٹی آئی کے منسٹر، 2019 کی بات کر رہا ہوں، فواد چودھری صاحب نے۔ ایاز صادق نے فلور آف دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کے بولا تھا کہ جی یہ لوگ سیکیورٹی میٹنگ میں نہیں آئے، شاہ محمود قریشی کی ٹانگیں کانپ رہی تھیں ڈر کے مارے اور فوج کو ایکشن لینا پڑا، جس کے بعد فواد چودھری نے قومی اسمبلی کے اجلاس میں کھڑے ہو کر کہا کہ دیکھیں ہم نے اچھا یہ جذبات میں آ کے عمران خان صاحب کی حکومت کو انہوں نے ایک طرح سے نقصان پہنچایا۔ فواد چودھری کا بیان یہ تھا، آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں، یوٹیوب پہ پڑا ہوا ہے، کہ عمران خان صاحب کی قیادت میں ہم نے بھارت میں گھس کے مارا ہے۔ انہوں نے ایک طریقے سے پلوامہ اٹیک کو اون کر لیا، اور اس اتنے سے بیان کو لے کے بھارت نے دنیا میں واویلا کیا کہ دیکھو بھارت دہشت گردی کا گڑھ ہے۔ ابھی آپ خواجہ آصف کے بیان کو لے کے رو تو رہے ہیں، جس کی شکر ہے کہ وضاحت دی ہے اسی ہوسٹ کو، اسی اینکر کو، اسی پلیٹ فارم پر عطا اللہ تارڑ نے، کہ جو خواجہ آصف بات کر رہے تھے وہ 80 کی دہائی کی بات کر رہے تھے، 2001 کے بعد سچویشن بہت بدل گئی ہے۔ تو ہم وار مانگرنگ کر تو رہے ہیں، لیکن کیا ہم اس اینگل سے نہیں سوچ سکتے کہ مل کر بیٹھنے کے کتنے فوائد ہیں؟ ابھی جتنے بچے، جتنے باقی لوگ میڈیکل اپنا ایگزامینیشن یا کچھ سرجریز کے لیے بھارت گئے ہوئے تھے، وہ واپس آئے ہیں، ان کے علاج کا کیا ہو؟ باقی جو سچویشنز ہیں اس کو ہم امن کو انجوائے کیوں نہیں کر سکتے؟ ہمارے یہاں چاہے صحافی ہوں، سینئر ہوں یا جونیئر ہوں، ہمارے یہاں چاہے اینکرز ہوں، چاہے سیاستدان ہوں، ان کو ملتا کیا ہے جنگوں سے؟ یہ مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آ سکی۔ اور بھارت کے خلاف اس وقت پاکستان کے پاس ایک ٹول ہے، کیونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ جی جنگ نہ کریں تو کیا کریں؟ بھائی آپ کے نیلم جھیلم ہائیڈرو پاور پروجیکٹ پر اس نے بمباری کی ہے، آبی جارحیت کی ہے، یہ اتنا بڑا انسانیت کے خلاف اٹیک ہے، اس کو لے کے آپ انٹرنیشنل ورلڈ میں کیوں نہیں جاتے؟ اس دور میں جو سیاستدان ہیں، جو پاور میں ہیں، نون لیگ کے وزراء ہیں، وہ کیوں نہیں جاتے؟ جائیں، جا کے اس کو بتائیں دنیا کو کہ اتنی بڑی آبی جارحیت کی ہے اس نے، سنتاس معاہدے پہ لے کر جائیں۔ 26 لوگ مرے ہیں آپ کے، کوئی جانور بھی مر جاتا ہے اس کا دکھ ہوتا ہے۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے 6 یا 5 جہاز گرا دیے، یہ ایکول ہو گیا۔ اب سے کچھ دنوں پہلے، میرے خیال سے 22 اپریل کی بات ہے، پہلگام اٹیک ہوا، اس میں بھی 26 لوگ مرے تھے۔ بھول جائیں ریلیجن کو، ریلیجن نہیں ہے، پہلے انسانیت ہے۔ انسان مرے تھے، جس بربریت سے مارا گیا تھا، لوگوں کے بھیجے کھول دیے گئے تھے، اس وقت مذہب پوچھ کر مارا گیا تھا۔ مذہبی دہشت گردی کی جا رہی ہے، آبی جارحیت کی جا رہی ہے، پاکستان میں اس کے اثرات ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ہم لوگ شاید غزہ کی سچویشن دیکھ کر سبق حاصل نہیں کر رہے کہ جو لوگ پرووک کرتے ہیں، جو لوگ اس طرح کی آگ کو بڑھاوا دیتے ہیں، وہ بعد میں پیچھے ہٹ جاتے ہیں، بعد میں جو مرتے ہیں میرے اور آپ جیسے لوگ ہیں۔ تو بہت شکریہ۔ امن کے متلاشی ہوں، جنگ سے کچھ نہیں ملتا۔